अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। दोस्तों, इस वक्त इस वीडियो में दो बड़ी अहम खबरों से आपको आगाह किया जा रहा है। एक खबर है जमीयतुल माहिंद के ताल्लुक से, दूसरी खबर है दारुल उलूम देवबंद से। नाजरीन, पहली खबर से आपको आगाह करते चले, जमीयतुल माहिंद के वफद ने कुशीनगर वाक़े मदनी मस्जिद का किया दौरा। कुछ दिनों कबल चला था बुलडोज़र। नाजरीन, आपको बताएं कि ये खबर जमीयतुल माहिंद की जानिब से जारी की गई है। कुछ तस्वीर मौके की स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। जमीयतुल माहिंद के नाज़िम उमूमी मौलाना हकीमुद्दीन कासमी की क़ियादत में एक वफ़द ने मशरक़ी उत्तर प्रदेश के ज़िला कुशीनगर के कस्बा हाटा में वाक़ई मदनी मस्जिद का दौरा किया, जो हाल ही में इंतज़ामिया की कार्रवाई के नतीजे में बुलडोज़र का निशाना बनी थी। वफ़द ने हाजी शाकिर व दीगर ज़िम्मेदारान मसाजिद से तफसीली गुफ्तगू की और मस्जिद की मौजूदा सूरत हाल, इन्हिदाम की वजूहात और इसके असरात पर तबादला ख्याल किया। साथ ही वफ़द ने ज़िम्मेदारों को सब्र व इस्तिक़ामत की तलकीन की और कहा कि इस आजमाइश के वक्त हमें अल्लाह पर कामिल भरोसा रखते हुए कानूनी व आइनी रास्ते से इंसाफ हासिल करने की कोशिश करनी होगी। नाज़िम उमूमी मौलाना हकीमुद्दीन कासमी ने कहा कि जमीयतुल माहिंद इस मामले को इंतहाई संजीदगी से ले रही है और कानूनी तौर पर हर मुमकिन इक़दाम उठाएगी। उन्होंने याद दिलाया कि गुज़िश्ता बरस जमीयतुल माहिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी की क़ियादत में सुप्रीम कोर्ट में बुलडोज़र कार्रवाइयों के ख़िलाफ़ एक तवील कानूनी जंग लड़ी गई थी, जिसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी इन्हिदामी कार्रवाइयों पर रोक लगाने का हुक्म दिया था। इसके मद्देनज़र मदनी मस्जिद का इन्हिदाम सिर्फ एक मस्जिद का नुकसान नहीं, बल्कि ये इंसाफ, कानून और अदलिया के एहतराम पर हमला है। ये मामला अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट में है, जहां से इंसाफ की उम्मीद की जा रही है। नाज़िम उमूमी जमीयतुल माहिंद ने अहले इलाका को तसल्ली दी कि जमीयतुल माहिंद उनके साथ खड़ी है। उन्होंने कहा कि जमीयतुल माहिंद हमेशा मजलूमों की आवाज़ बनी है और आइंदा भी अपने इस मनहज पर कायम रहेगी। इस मौके पर नाज़िम उमूमी के साथ मौलाना महराज अहमद कासमी जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा देवरिया, कारी इरशाद साकिबी जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा कुशीनगर, हाफिज़ मोहम्मद ज़की, मुफ्ती अब्दुर्रहमान नाइब सदर जमीयतुल उलमा देवरिया, मुफ्ती ज़हीरुल हक, नाज़िम इस्लाह मुआशरा मौलाना अब्दुल बारी, मौलाना शमशाद, मौलाना इरफान, हाजी शाकिर, हाफिज़ ज़ुबैर और हाफिज़ शफ़ीउल्लाह समेत दीगर इलाकाई ज़िम्मेदारान मौजूद थे। नाज़रीन, आप इस खबर के ताल्लुक से क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, आप चाय तो पीते ही होंगे। हम आपके लिए लेकर आए हैं बेहतरीन चाय की पत्ती। आप इस चाय की पत्ती को एक मरतबा ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। इंशाल्लाह आपको ये चाय की पत्ती बहुत पसंद आएगी। तो फिर देर किस बात की, अभी से आप ऑर्डर कीजिए। स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर आप कॉल कीजिए, अपना एड्रेस लिखवाइए। ऑल इंडिया होम डिलीवरी फ्री, आप घर बैठे इसको मंगवा सकते हैं। दोस्तों, ये मेरा काफ़ी वक्त से ऑफलाइन कारोबार था, अब हमने इसको ऑनलाइन शुरू किया है। आप हमारा साथ दीजिए। और दो बंदे हैं जो आपकी कॉल सुनेंगे, आपका एड्रेस लिखेंगे और पार्सल आपके घर तक पहुंचाएंगे। तो जल्दी से ऑर्डर कीजिए। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दूसरी खबर है दारुल उलूम देवबंद से। इदारे की तामीर और तरक्की और कासमी कब्रिस्तान की तोसी का फैसला। अमीर शरीयत पंजाब मुफ्ती खलील अहमद कासमी नए रुकन शूरा मुंतखब। दारुल उलूम देवबंद की शूरा का इजलास मुतअद्दिद अहम फैसलों के साथ इख्तिताम पजीर हो गया है। जी हाँ नाजरीन, आपको बताएं कि आलम इस्लाम की मुमताज़ दीनी दरसगाह दारुल उलूम देवबंद का सहरोज़ा मजलिस शूरा का इजलास कल दोपहर 5वीं नशिस्त में कई अहम फैसलों की मंजूरी के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। अराकीन शूरा ने जहाँ इदारे की तामीर और तरक्की के लिए मुतअद्दिद अहम तजावीज़ पर हतमी मोहर लगाई, वहीं मरहूम मौलाना अब्दुल अलीम फ़ारूक़ी लखनऊ के इंतकाल से खाली हुई जगह पर अमीर शरीयत पंजाब मौलाना मुफ्ती खलील कासमी को दारुल उलूम देवबंद का नया रुकन शूरा मुंतखब किया है और मुत्तफ़िक़ा तौर पर कासमी कब्रिस्तान की तोसी के लिए ज़मीन देने का भी फैसला किया गया है। पीर की सुबह से दारुल उलूम देवबंद के मेहमान खाने में मुनक़िद सहरोज़ा इजलास की कुल 5 नशिस्तें हुई, जिसमें अराकीन शूरा ने गौर व फ़िक्र और गुफ्तो शुनीद के बाद इदारे की तरक्की और मसाइल के मुतालिक निहायत अहम फैसलों पर अपनी मोहर लगाई। शूरा की मीटिंग के आखिरी व तीसरे दिन इदारे के मौजूदा दरपेश मसाइल पर गौर व फ़िक्र किया गया और इनके हल के लिए मजबूत लाहिया अमल बनाया गया।
اس دوران محاسبی تعلیمات، تعمیرات اور تنظیم و ترقی سمیت تمام اہم شعبوں کی رپورٹیں پیش کی گئی، جن پر اراکین شورا نے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کچھ ضروری ترمیمات کو منظوری دی۔ وہیں پنجاب کے معروف عالم دین اور مالیار کوٹلہ پنجاب سے تعلق رکھنے والے امیر شریعت مولانا مفتی خلیل احمد قاسمی کو مجلس شورا کا رکن منتخب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دارالاقامہ میں پینے کے صاف پانی کی سپلائی مؤثر بنائے رکھنے، ہاسٹل میں طلبہ کے علاوہ کسی بھی غیر داخل شخص کے قیام و طعام پر پابندی اور بلا اجازت اپنے کمرے کے علاوہ کسی دوسری جگہ قیام کرنے والے طلبہ کی نگرانی کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی۔ شورا کا یہ اجلاس تعلیمی تھا، اس لیے اراکین شورا نے تعلیمی امور سے متعلق متعدد اہم امور پر گفت و شنید کر کے متفقہ طور پر اہم فیصلے لیے، جس میں خاص طور پر اساتذہ کی ترقی، طلبہ کے وظائف میں اضافہ، 100% حاضری رہنے اور امتحان میں ممتاز کامیابی حاصل کرنے والے طلبہ کے انعامات میں خصوصی اضافہ اور ضابطے سے زائد غیر حاضری رہنے والے طلبہ پر کارروائی، آئندہ سال جدید داخلوں کی منظوری دی گئی۔ محاسبی اور تعلیمات سمیت مختلف شعبوں میں کئی نئی تقرریاں عمل میں آئی اور کچھ تقرریاں جلد عمل میں لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ ساتھ ہی کافی دنوں سے جاری رہنے والے مطالبے کو منظور کرتے ہوئے اراکین شورا نے متفقہ طور پر قاسمی قبرستان کی توسیع کے لیے دارالعلوم دیوبند سے ملحق زمین سے اراضی کو قاسمی قبرستان کے لیے وقف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس دوران طلبہ کے لیے بہتر سہولیات فراہم کرنے اور تعلیمی نظام کو مزید منظم اور بہتر بنانے کے فیصلے کے علاوہ دارالعلوم دیوبند کی املاک کے تحفظ جیسے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ تلاوت کلام اللہ سے شروع ہوا اجلاس بدھ کی دوپہر حکیم مولانا کلیم اللہ علی گڑھی کی دعا پر اختتام پذیر ہو گیا۔ اس سلسلے میں محتمم و شیخ الحدیث مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی نے بتایا کہ شورا کا یہ تعلیمی اجلاس معمول کے مطابق تھا۔ ادارے کی تعمیر و ترقی کے متعلق متعدد اہم امور پر فیصلے لیے گئے، نئے رکن شورا کا انتخاب اور قاسمی قبرستان کی توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس میں محتمم مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی، صدر المدرسین مولانا سید ارشد مدنی، صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی، سابق رکن پارلیمنٹ مولانا بدر الدین اجمل، مفتی اسماعیل قاسمی مالیگاؤں موجودہ MLA، مولانا ملک ابراہیم، مولانا رحمت اللہ کشمیری، مولانا انوار الرحمن بجنوری، مولانا سید انظر حسین میاں دیوبندی، مولانا محمود راجستھان، مولانا حبیب الرحمن باندوی، مولانا عاقل گڑھی دولت، حکیم مولانا کلیم اللہ علی گڑھی اور مولانا شفیق بنگلوری شریک ہوئے۔ ادھر محبان دارالعلوم نے مجلس شورا کے ذریعے قاسمی قبرستان کے توسیع کے فیصلے کی ستائش کی ہے۔ دارالعلوم دیوبند کا یہ بہت بڑا فیصلہ ہے دوستو۔ قاسمی قبرستان کی زمین بہت تنگ ہو گئی تھی، یہ قبرستان بہت چھوٹا پڑ گیا تھا اور سب لوگ مطالبہ کر رہے تھے دارالعلوم دیوبند سے۔ الحمدللہ سبھی کے مطالبے کو مانتے ہوئے، پورا کرتے ہوئے دارالعلوم کی مجلس شورا نے یہ ایک شاندار فیصلہ لیا ہے اور قاسمی قبرستان کی توسیع کے لیے انہوں نے دارالعلوم کی طرف سے زمین وقف کی ہے قاسمی قبرستان کے لیے۔ الحمدللہ یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ دارالعلوم دیوبند کی ہر طریقے سے مکمل حفاظت فرمائے، اس میں کام کرنے والوں کی، پڑھنے پڑھانے والوں کی، محبت رکھنے والوں کی، معاونین کی، اللہ تعالیٰ سب کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔